इनका एतराज है कि अल्लाह ने सूरह ज़ारियात की आयत नंबर 48 में कहा कि हमने जमीन को फर्श बनाया, और फिर कहते हैं फर्श सपाट होता है, इसलिए ये आयत भी जमीन के गोल की बजाय सपाट होने की दलील है। अब आते हैं नाज़रीन इनके इस इतराज की हकीकत की तरफ। यहां यह बात ज़हन में रखना बहुत जरूरी है, अल्लाह सुब्हानहू व तआला कुरान में अपने एहसानात वाज़े कर रहे हैं। मसलन अगर आप कहीं सुनसान रेगिस्तान में फंस जाते हैं, आस पास कोई नहीं, गर्मी की शिद्दत है और खाने पीने को भी कुछ नहीं बचा, आप मौत को अपनी आंखों से देख रहे हैं, आपको यकीन हो जाता है कि अब आपका यहां से बच निकलना नामुमकिन है, तो ऐसी सूरत में अगर कोई आपकी जान बचा ले तो यह कितना बड़ा एहसान होगा आप पर। नाज़रीन जरा गौर तो करें। और कल को अगर आप उसी से दुश्मनी करना शुरू कर दें तो क्या वो आपको आप पर किया हुआ अपना एहसान याद नहीं दिलाएगा? और फिर अगर याद दिलाएगा तो सवाल यह पैदा होता है किस मकसद के लिए वो अपना एहसान याद दिलाएगा? ज़ाहिर है नाज़रीन इसलिए कि अगर आप पर इतना बड़ा एहसान किया था तो इसलिए नहीं कि आप उल्टा बाद में नुकसान पहुंचाना शुरू कर दें, उसी के खिलाफ ऐलाने जंग शुरू कर दें, उसके साथ दुश्मनी करना शुरू कर दें, बल्कि इसलिए एहसान किया था ताकि आप शुक्र करें, यानी आप भी एहसान का बदला एहसान से चुकाएं। और इसी का अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने सूरह रहमान की आयत नंबर 60 में भी जिक्र किया, हल जज़ाउल इहसानी इल्लल इहसान। क्या है जज़ा एहसान की, यानी क्या है बदला एहसान का, मगर एहसान। यानी आप गौर करें कि कौन कौन सी मखलूकात आप पर एहसान कर रही हैं। जरा गौर करें, अगर आपको ऑक्सीजन ना मिले तो क्या आप ऑक्सीजन के बगैर जिंदा रह सकते हैं? तो गौर करें कौन सी मखलूकात हैं जो आपको ऑक्सीजन फराहम कर रही हैं, और क्या वो इसके बदले में आपसे कोई उजरत तलब कर रही हैं, उजरत ले रही हैं, या फिर वो एहसान कर रही हैं? और फिर बदले में आप उन मखलूकात के साथ क्या कर रहे हैं? जरा गौर करें, जो खुराक आप खाते हैं, जो गोश्त वगैरह आप खाते हैं, कौन सी मखलूकात हैं जो आप पर एहसान करती हैं? आपकी भूख को खत्म करने के लिए वो अपनी जान आपके सामने पेश करती हैं, और बदले में क्या आप उन पर एहसान करते हैं? आप बदले में उनको क्या दे रहे हैं? आप बदले में उनके साथ क्या कर रहे हैं? यही अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने कहा कि एहसान का बदला क्या है? एहसान ही तो है, एहसान का बदला एहसान है। बिल्कुल ऐसा ही नाज़रीन आप गौर करें कि आज पूरी दुनिया के इंसान क्या कर रहे हैं, इंसानों को दुनिया में किस मकसद के लिए भेजा गया और उसके बरक्स वो दुनिया पर क्या अमाल इंजाम दे रहे हैं। जमीनों आसमानों को दिन रात नुकसान पहुंचा रहे हैं, उनमें फसाद कर रहे हैं, मखलूकात को इधर से उधर कर रहे हैं, मखलूकात को उनके मकामात से हटा रहे हैं। तो ऐसी सूरत में अल्लाह सुब्हानहू व तआला कुरान में इंसान पर अपने किए हुए एहसानात याद दिला रहे हैं कि ये एहसानात तुम पर इसलिए किए थे कि तुम उल्टा अल्लाह से ही दुश्मनी मोल लो, उसकी खलक में छेड़छाड़ करना शुरू कर दो, अल्लाह के खिलाफ मंसूबाबंदियां करना शुरू कर दो, जो आज तुम कर रहे हो। यूं अल्लाह सुब्हानहू व तआला इंसान को अपने एहसानात याद दिला रहे हैं कि हमने तुम्हारे लिए जमीन को फर्श बनाया, जैसा कि आप इस आयत में देख सकते हैं। सूरह ज़ारियात की आयत नंबर 48 में अल्लाह सुब्हानहू व तआला कहते हैं, और अर्द थी फर्श बना दिया हमने उसे, यानी रहने के काबिल बना दिया। फर्श कहते हैं रहने के काबिल जगह को। और नाज़रीन दूसरे कई मकामात पर अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने बिल्कुल खोल खोल कर वाज़ेह कर दिया कि जमीन गेंद की तरह गोल है। ना सिर्फ गेंद की तरह गोल है बल्कि तेज रफ्तारी से सफर कर रही है, अपने ही महवर पर भी घूम रही है। और इस आयत में यही बताया जा रहा है, यही कहा जा रहा है कि देखो किसी गोल और तेज रफ्तारी से कई अतराफ में बैक वक्त सफर करने वाली शय पर इतने सुकून से रहा जा सकता है, रहा जा सकता था। इसके बावजूद हमने तुम पर यह एहसान किया, इतना अजीम एहसान किया कि जमीन के गेंद की तरह गोल होने की वजह से नाकाबिले रहाइश होने के बावजूद और कई सिमतों में सफर करने की वजह से भी नाकाबिले रहाइश होने के बावजूद तुम्हारे लिए फर्श यानी रहने के काबिल बनाया, काबिल रिहाइश बना दिया। क्या यह इतना अजीम एहसान इसलिए तुम पर किया था कि तुम जमीनों आसमानों में छेड़छाड़ करो, अल्लाह की आयात का कज़ब करो, आसमानों और जमीनों को फसाद ज़दा करो, अल्लाह से दुश्मनी करो,
اللہ کی مخلوقات کو ان کے مقامات سے ہٹاؤ، کیا اس لیے یہ عظیم احسان تم پر کیا تھا؟ اس لیے ناظرین، یہ کہنا کہ یہ آیت اس بات پر دلیل ہے کہ زمین چپٹی ہے، یہ انتہائی جاہلانہ بات ہے۔ اگر ایسا ہوتا تو قرآن میں اللہ سبحانہ وتعالی بار بار شکر کرنے کی تلقین نہ کرتا۔ شکر کہتے ہیں احسان کا بدلہ احسان سے چکانے کو۔ شکر کہتے ہیں جو کچھ بھی آپ کو عطا کیا گیا، جس مقصد کے لیے عطا کیا گیا، اسی مقصد کے لیے اس کے استعمال کو۔ اور پھر یہ بھی دیکھیں کہ ان آیات میں اللہ سبحانہ وتعالی نے زمین کو فرش کی بجائے قرار کہا۔ سورہ نمل کی آیت نمبر 61 میں اللہ سبحانہ وتعالی کا کہنا ہے، امن جعل الارض قرارا، کون ہے، کیا ہے جس نے ارض کو کر دیا ٹھہرنے کی جگہ، ٹھہرنے کے قابل کر دیا۔ پھر سورہ غافر کی آیت نمبر 64 میں اللہ سبحانہ وتعالی نے کہا، اللہ الذی جعل لکم الارض قرارا، اللہ ہے، وہی ذات ہے، جعل کر دیا تمہارے لیے ارض کو، زمین کو قرار، ٹھہرنے کے لائق، ٹھہرنے کے قابل۔ اب ناظرین ذرا غور کریں، ان آیات میں زمین کو انسانوں کے لیے قرار کیوں کہا؟ قرار کہتے ہیں جس پر ٹھہرا جا سکے، اور یہ لفظ وہاں استعمال کیا جاتا ہے جہاں ناممکن کو ممکن بنایا گیا ہو۔ مثلا آپ گاڑی پر سامان لاد کر لے جا رہے ہوں، اگر سامان باندھا ہوا نہیں تو گاڑی چلنے سے سامان ہلے گا، ادھر ادھر ہوگا، یہاں تک کہ سر کر نیچے بھی گرے گا۔ اور اس کے برعکس قرار کہتے ہیں گاڑی تو چلتی رہے مگر سامان بالکل ایسے ٹھہرا ہوا ہو جیسے کہ وہ کھڑی گاڑی پر پڑا ہوا ہے، رکی ہوئی گاڑی پر پڑا ہوا ہے۔ اب ناظرین اگر صرف اتنا ہی بتانا مقصد تھا کہ زمین تمہارے لیے ٹھہرنے کی جگہ بنا دی، تو کیا انسان کو نظر نہیں آ رہا؟ یعنی کیا انسان کو یہ نظر نہیں آ رہا کہ زمین قرار ہے، وہ زمین پر ٹھہرا ہوا ہے؟ کیا انسان زمین پر ٹھہرا ہوا نہیں ہے؟ کیا انسان کو زمین پر ٹھہرنے میں مشکل پیش آتی ہے کہ وہ ادھر ادھر گر رہا ہے، ادھر ادھر پھسل رہا ہے؟ جیسے کہ آپ چلتی ہوئی گاڑی پر سوار ہوں تو آپ ادھر ادھر ہل رہے ہوں گے، پھسل رہے ہوں گے، آپ کو مشکل پیش آ رہی ہوگی ٹھہرنے میں۔ جب انسان زمین پر ٹھہرا ہوا ہے، وہ ادھر ادھر نہیں گر رہا، تو پھر انسان کو یہ کہنا کہ ہم نے تمہارے لیے زمین کو قرار بنایا، یہ بات تو بے بنیاد ہو جاتی ہے، کیونکہ یہ تو انسان کو پہلے ہی علم ہے کہ زمین ٹھہرنے کے قابل ہے، اسی لیے تو وہ اس پر ٹھہرا ہوا ہے، کیونکہ وہ سمجھتا ہے کہ زمین چپٹی ہے۔ مگر انسان کو یہ علم نہیں تھا کہ زمین چپٹی نہیں بلکہ گیند کی طرح گول ہے، اور نہ صرف گیند کی طرح گول بلکہ تیز رفتاری سے بیک وقت کئی طرف سفر کر رہی ہے۔ تو یہی اللہ سبحانہ و تعالی انسان پر واضح کر کے اپنا احسان یاد دلا رہے ہیں، اپنا احسان سامنے لا رہے ہیں کہ دیکھو ایک گولے کی مانند گول زمین جو بیک وقت کئی سمتوں میں انتہائی تیز رفتاری سے سفر کر رہی ہے، کیا اس پر ٹھہرا جا سکتا تھا؟ اس پر انتہائی سکون سے بے فکر ہو کر رہا جا سکتا تھا؟ ادھر ادھر گرنے کا خوف نہیں، رائی برابر بھی ذہن اس طرف نہیں جاتا کہ کہیں تم زمین کے نیچے گر پڑو گے؟ تو یہ کس نے کیا؟ یہ اتنا عظیم احسان ہم نے تم پر کیا، یہ اتنا عظیم احسان جس نے کیا وہ اللہ ہے، غور کرو۔ اور پھر تم اس احسان کے بدلے اللہ کے ساتھ کیا کر رہے ہو؟ غور تو کرو، تم زمین و آسمانوں کے ساتھ کیا کر رہے ہو، فطرت کے ساتھ کیا کر رہے ہو؟ تم الٹا اللہ کے دشمن بنے ہوئے ہو۔ ہم نے تم پر اتنا عظیم احسان کیا اور تم الٹا ہمارے ساتھ ہی دشمنی کر رہے ہو، زمین و آسمانوں کو فساد زدہ کر رہے ہو، زمین اور اس کے گرد گیسوں جو کہ 7 تہ دفتر گیسوں کی تہیں ہیں، 7 آسمان، ان میں چھیڑ چھاڑ کر رہے ہو، ان میں پنگے لے رہے ہو، ان میں مخلوقات کو ان کے مقامات سے ہٹا رہے ہو، ان کا غلط استعمال کر رہے ہو، ان میں تبدیلیاں کر رہے ہو۔ کیا اس لیے تم پر اتنا عظیم احسان کیا تھا کہ تم یہ سب کرو؟ ناظرین زمین کو فرش کہنا، زمین کو قرار کہنا، اس کا مقصد ہرگز یہ نہیں تھا کہ مشرکین عرب اور یہود و نصارہ کے عقائد کی تائید و تصدیق کی جا رہی ہے، بلکہ ان آیات کا مقصد انسان کو اپنے احسانات یاد دلا کر اسے اللہ کے ساتھ بغاوت کرنے سے روکنا ہے،
اگر وہ احسان کا بدلہ نہیں چکاتا تو پھر اسے دوسری طرح روکا جائے گا، ڈنڈے کے ساتھ، طاقت کے ساتھ، قوت کے ساتھ۔ اور آج اگر وہ نہیں مانتا، جو کہ نہیں مانے گا، تو ان قریب وہ اس کا انجام بھی اپنی آنکھوں سے دیکھ لے گا۔ پھر ناظرین، قرآن میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے زمین کے اپنے ہی محور پر گھومنے اور زمین کے اپنے مدار میں سفر کرنے کو ایک اور پہلو سے بھی بیان کر دیا۔ اس وقت آپ کو سکرین پر سورہ نمل کی آیت نمبر 88 نظر آ رہی ہے۔ اس میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا کہنا ہے، وَتَرَى الْجِبَالَ تَحْسَبُهَا جَامِدَةً وَهِيَ تَمُرُّ مَرَّ السَّحَابِ، اور دیکھتے ہو پہاڑوں کو اور گمان کرتے ہو کہ وہ جامد ہیں، یعنی ایک جگہ پر ساکت ہیں، حالانکہ حقیقت یہ ہے کہ وہ چل رہے ہیں بادلوں کے چلنے کی طرح۔ ناظرین، سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا پہاڑ چل رہے ہیں، پہاڑ سفر کر رہے ہیں جیسے کوئی گاڑی چلتی ہے؟ تو یہ بات جان لیں کہ ایسا نہیں ہے۔ اس آیت میں یہ کہا جا رہا ہے کہ جیسے آپ زمین پر موجود ہیں اور اوپر بادلوں کو چلتے ہوئے دیکھ رہے ہیں، بالکل اسی طرح اگر آپ کسی ایسے مقام پر چلے جائیں کہ جہاں سے آپ کو بادل اور بادلوں کے نیچے پہاڑ نظر آ رہے ہوں، تو آپ کو پہاڑ چلتے ہوئے نظر آئیں گے۔ جیسے کہ آپ زمین پر موجود ہیں، آپ پہاڑوں کی طرف دیکھتے ہیں تو آپ کو زمین ساکت نظر آئے گی، پہاڑ ساکت نظر آئیں گے، اور اوپر بادل چلتے ہوئے نظر آئیں گے۔ لیکن حقیقت یہ ہے کہ جیسے آپ بادلوں کو چلتا ہوا دیکھ رہے ہیں، بالکل اسی طرح پہاڑ بھی چل رہے ہیں۔ اس کا اندازہ آپ کو تب ہی ہو سکتا ہے، اس کا ادراک آپ کو تب ہی ہو سکتا ہے جب آپ خلا میں بادلوں سے اوپر زمین کی مغناطیسی کشش کی حد سے باہر نکل جائیں، وہاں سے آپ کو پہاڑ چلتے ہوئے نظر آئیں گے جیسے زمین پر کھڑے ہونے سے بادل چلتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ اور آج یہ حقیقت انسان اپنی آنکھوں سے دیکھ چکا ہے۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ ذرا غور کریں کہ یہ اتنا عظیم راز آج سے 14 صدیاں قبل کس طرح قرآن میں بیان کر دیا گیا۔ اور پھر ناظرین، یہاں یہ بات بھی جان لیں کہ بہت سے لوگ اس آیت سے یہ مراد دیتے ہیں کہ جیسے گاڑی چلتی ہے اسی طرح پہاڑ چلتے ہوئے ایک دوسرے سے دور جا رہے ہیں۔ تو یہ بات نہ صرف بے بنیاد اور باطل ہے، بلکہ یہ بات انتہائی احمقانہ ہے جس کا حقیقت سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ یوں اس زاویے سے بھی اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے یہ بات بالکل واضح کر دی کہ زمین گھوم رہی ہے۔ زمین کے گھومنے سے ہی پہاڑ بادلوں کی طرح چلتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ جیسے آپ اگر کسی گول گیند نما شے پر کوئی نشان لگائیں، پھر اسے گھمائیں تو وہ نشان چلتا ہوا نظر آئے گا۔ اسی طرح زمین کے گھومنے سے زمین پر موجود پہاڑ خلا سے چلتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ یوں ناظرین، آپ نے جان لیا کہ نہ صرف اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ان کے عقائد و نظریات کے پرخچے اڑا دیے، بلکہ جو ان کے اعتراضات تھے ان کی بھی کلی کھول کر رکھ دی۔ یوں حق ہر لحاظ سے آپ کے سامنے ہے۔ ناظرین، زمین و آسمان، دن اور رات کے حوالے سے مشرکین کا جو عقیدہ تھا وہ عقیدہ آج تک چلا رہا ہے، اور خود کو مسلمان کہلوانے والوں کی اکثریت سب سے زیادہ سختی کے ساتھ اس عقیدے سے چمٹے ہوئی ہے۔ فرق صرف اتنا ہے کہ جو باتیں بالکل کھل کر سامنے آ گئیں، جن کا رد ناممکن ہو گیا، تو ان لوگوں نے ان پہلوں پر بات کرنے سے ہی گریز کرنا شروع کر دیا، تاکہ نہ ہی ان پہلوں کو زیر بحث لایا جائے اور نہ ہی حق کو تسلیم کرنا مجبوری بنے۔ لیکن جو پہلو چھپے رہے، ان کا انہوں نے کھل کر نہ صرف پرچار کیا، بلکہ ان کو نہ ماننے والوں یا ان کے برعکس بات کرنے والوں پر فتوے لگائے جاتے رہے، اور آج بھی لگائے جا رہے ہیں۔ لیکن آج الحمدللہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ان کی تمام تر پولیں چاک کر دیں، ان کا تمام تر دجل چاک کر دیا، اور باقی بھی تمام کی تمام چاک کر دے گا، کیونکہ اب وقت ختم ہو چکا۔ اب ان کو ہر لحاظ سے جو ان کا انجام ہے اس سے دوچار کرنا ہے۔ یہ حق کے دعوے دار بنے رہے تو ان پر آج حق واضح کر کے ان کو اس لحاظ سے ذلیل و رسوا کرنا ہے کہ تم حق پر نہیں تھے، تم باطل پر تھے۔ یوں آج کوئی بھی بات پوشیدہ نہیں رہنے دی جائے گی، سب کچھ کھول کھول کر سامنے لا رکھا جائے گا، اور اس کے علاوہ جو ان کا دوسرا حقیقی انجام ہے اس سے بھی ان کو دوچار کیا جائے گا، وہی انجام جس سے گزشتہ قومیں دوچار ہو چکی۔
अब नाज़रीन, बहुत से लोगों का सवाल है कि अगर सूरज का उसके मगरिब से तुलू होना ये हो चुका है, जिस तरह आपने वाज़ेह किया इसका रद्द भी नामुमकिन है, तो फिर इसका मतलब ये कि अब किसी की भी तौबा कबूल नहीं होगी। क्योंकि हम आज तक यही पढ़ते और सुनते आए कि जब सूरज मगरिब से तुलू होगा तब तौबा का दरवाजा बंद हो जाएगा, तब किसी की तौबा कबूल नहीं होगी। नाज़रीन, इस सवाल का जवाब देने से पहले ये बात वाज़ेह कर दें कि अब तक इस बात को ज़ेर बहस ना लाने, इस पर बात ना करने की वजह यह है कि आइंदा एक साथ में याजूज और माजूज के मौजू पर जब बात की जाएगी तो अपने वक्त पर इस पर खुलकर तफसील के साथ बात की जाएगी। लेकिन यहां मुख्तसरन आपके इस सवाल का जवाब वाज़ेह कर देते हैं। पहली बात यह जान लें कि ना तो कुरान में ऐसी कोई बात आई है और ना ही मुहम्मद रसूलुल्लाह अलैहिस्सलाम ने ऐसा कभी कहा कि जब सूरज मगरिब से तुलू होगा तो किसी की तौबा कबूल नहीं होगी। हकीकत जानने के लिए सबसे पहले लफ्ज तौबा को जान लें। इसमें असल लफ्ज ताबा है, जिसके मानी है अपना रुख पलटाना, पलटना। जब इस लफ्ज के दरमियान वाव का इस्तेमाल हो तो लफ्ज बन जाएगा तौब, जिसके मानी बनते हैं पलट रहे होना, अपना रुख फेर रहे होना, पलटा रहे होना। और इसके आखिर में हे का इजाफा करें तो यह लफ्ज बन जाएगा तौबा। हे किसी की तरफ इशारे के लिए इस्तेमाल होती है। यूं लफ्ज तौबा के मानी बनते हैं कोई अपना रुख पलटा रहा है, कोई अपना रुख पलट रहा है, कोई वापस पलट रहा है। तौबा कहते हैं कि जब आपने अपना रुख अल्लाह से मोड़ा होता है। अल्लाह ने आपको फितरत पर कायम होने का कहा कि अपनी जरूरियात को पूरा करने के लिए फितरत की तरफ रुख करो, फितरत जो तुम्हें मुहैया करे उसी पर इन्हिसार करो। लेकिन इंसान फितरत को छोड़कर उसके बरक्स दूसरी तरफ अपना रुख कर लेता है। जैसा कि आज आप अगर देखें कि आपकी सवारी की हाजत को पूरा करने के लिए फितरत ने किसे वजूद दिया, और जब भी आपको सवारी की हाजत पेश आती है तो उसी की तरफ अपना रुख करते हैं या उसके बरक्स किसी और की तरफ। हकीकत आपके सामने है। जब आपको यह कहा जाए कि आप अपनी इस हाजत को पूरा करने के लिए फितरत की तरफ रुख करें, फितरत की तरफ पलटें, अल्लाह की तरफ पलटें, तो क्या आप पलटते हैं? नहीं, बिल्कुल नहीं। बल्कि जो आपको ऐसा कहे कि आप इन जदीद और तेज रफ्तार गाड़ियों को छोड़कर फितरती ज़राए गधे, घोड़े, खच्चरों, ऊंट वगैरह को इस्तेमाल करें, उन्हें इस मकसद के लिए इख्तियार करें, उन पर इन्हिसार करें, तो आप उसे पागल कहेंगे, उसका मजाक उड़ाएंगे, उसे तंजो तहकीर का निशाना बनाएंगे। और नाज़रीन, मोहम्मद रसूलुल्लाह अलैहिस्सलाम ने यही कहा था कि तौबा का दरवाजा बंद हो जाएगा, यानी तब लोग अल्लाह की तरफ पलटना बंद हो जाएंगे, अल्लाह की तरफ पलटना बंद हो जाएगा। यह कहना कि किसी की तौबा कबूल नहीं होगी तो यह सरीहन खुलम खुला झूठ और अल्लाह और रसूल पर बुहतान अजीम है। क्योंकि आप जानते हैं कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला का एक इस्म अत-तवाब है। अगर तौबा कबूल होना बंद हो जाएगी तो इसका मतलब यह है कि अल्लाह अत-तवाब ही नहीं रहेगा। हालांकि ऐसा कैसे हो सकता है? अल्लाह अत-तवाब है। उस वक्त तक अल्लाह तौबा कबूल करता है जब तक कि कोई मौत को अपने सामने ना देख ले, जब तक कि किसी का वक्त बिल्कुल खत्म नहीं हो जाता और उस पर वाज़ेह नहीं कर दिया जाता कि अब उसका वक्त खत्म हो चुका। और नाज़रीन, ये हकीकत आज आप अपनी आंखों से देख रहे हैं। कुरान में अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने बार बार यह बात वाज़ेह कर दी कि दीन फितरत है। फितरत क्या है? जब इंसानों को वजूद दिया गया तो इनको वजूद दिए जाने से पहले दुनिया कैसी थी, किस तरह मखलूकात जो है वजूद में आ रही थी, वो थी फितरत, वो है फितरत। और नाज़रीन, आज आप गौर करें कि क्या आज आपको अगर कहा जाए कि फितरत की तरफ रुजू करें, फितरत की तरफ पलटें, तो क्या आप पलट रहे हैं? क्या आज लोग फितरत की तरफ पलट रहे हैं, अल्लाह की तरफ पलट रहे हैं? उनको जब भी कोई हाजत पेश आती है तो अपना रुख किस तरफ करते हैं, फितरत की तरफ या मसनूई की तरफ? हकीकत आपके सामने है। इस पर आइंदा एक साथ में तफसील के साथ बात होगी और किसी भी किस्म का कोई शक व शुबा या अबहाम नहीं रहने दिया जाएगा।